बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। और जो लोग इस वक्त फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं उनसे दरख्वास्त है कि मुझे आप यूट्यूब पर भी फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसका लिंक आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। और जो लोग मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं उनसे दरख्वास्त है कि facebook.com/अबरार रशीद, वहाँ पर आपको मेरी तस्वीर नज़र आ जाएगी। आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अबरार रशीद ऑफिशियल नाम के साथ एक पेज है, वहाँ पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। जेल कहते हैं जैसी भी हो, कितनी भी सहूलियात हों, रहने के लिए कोई अच्छी जगह नहीं है, बल्कि जेल होती है। ज़माना तालिब इल्मी में एक किताब पढ़ी थी, बड़ी ज़बरदस्त इनकलाबी किस्म की किताब थी, बड़ी जेल से छोटी जेल तक। यानी उस राइटर ने, इनकलाबी किस्म के राइटर थे, जनरल ज़िया उल हक के दौर में ये किताब लिखी गई थी। उसको बैन भी किया गया था कि बड़ी जेल से छोटी जेल तक, यानी पाकिस्तान एक बड़ी जेल थी और छोटी जेल जहाँ पर उन्हें रखा गया था। बहरहाल जेल भरो तहरीक के हवाले से आपसे बात होगी कि एक दिन गिरफ्तारी हुई पीटीआई के बड़े रहनुमाओं की, जिन्होंने शायद इससे पहले जेल नहीं देखी होगी। ख़ास तौर पर मेरा ख्याल है आज़म सवाती के अलावा तकरीबन तमाम लोगों ने जेल यात्रा नहीं की थी। अगले ही दिन लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी गई। ये बड़ी मुझे तो हंसी आ रही है। इनकलाबी रहनुमा एक दिन जेल खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश करते हैं, उसके बाद वो रोना करते हैं कि जनाब हमें मालूम नहीं कहाँ लेकर जाया जा रहा है। अब जाहिर है जेल ही लेकर जाया जाएगा। तो अगले दिन शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे ज़ैन कुरैशी लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर करते हैं, रिट पिटीशन दायर करते हैं कि जनाब मेरे वालिद को हब्से बेजा में रखा गया है, हमें उनके वेयर अबाउट्स का मालूम नहीं, अता पता मालूम नहीं, कहाँ पर रखा गया है, मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। यही नहीं, सेनेटर एजाज चौधरी जो पीटीआई के सेनेटर हैं, उन्होंने भी एक रिट पिटीशन दायर कर दी। और अभी तक हमारी इतलात के मुताबिक तकरीबन 6 रिट पिटीशंस दायर की गई हैं लाहौर हाई कोर्ट में, मुख्तलिफ रहनुमाओं की बाजियाबी के लिए और उनकी ज़मानत के लिए। अब ये कैसी जेल भरो तहरीक है। शाम को वो गिरफ्तार होते हैं, अगले दिन सुबह उनको मुख्तलिफ जेलों में मुंतकिल किया जाता है और शाम को गिरफ्तारी, यानी तकरीबन 12 घंटों के अंदर अंदर उनकी ज़मानत की दरखास्तें दायर कर दी जाती हैं। दूसरी जानब हुकूमत बज़िद है कि जनाब इन्होंने तो खुद गिरफ्तारी दी है, अब ये 30 दिन तक तो हम इन्हें अपना मेहमान रखेंगे। अच्छा, इसमें 2-3 ऐसी चीज़ें भी हैं जो मैं समझता हूँ कि हुकूमत की जानब से, पंजाब हुकूमत की जानब से ज़्यादती की जा रही है। ऐसा नहीं करना चाहिए। सियासी कैदियों को सियासी कैदी के तौर पर ट्रीट करना चाहिए, जबकि अब ये जो जितने भी हमारे रहनुमा हैं ज़ाहिर उम्र के इस हिस्से में हैं, मैं आपको बताऊंगा कौन कहाँ पर है, लेकिन ये उम्र के उस हिस्से में है जहाँ पर इंसान को मुख्तलिफ बीमारियाँ लाहक हो जाती हैं। अक्सर किसी को शुगर की बीमारी है, किसी को दिल का आर्जा है, किसी को ब्लड प्रेशर है, किसी को जोड़ों का दर्द है, किसी को कमर का दर्द है। ये जो हमारे सियासतदान होते हैं ये हम वक्त 24 आवर्स ये टेंशन में रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, इनको तो ज़्यादा बीमारियां होती हैं। और वैसे भी ये अपनी दौलत बचाने के लिए सोच में लगे रहते हैं कि किस तरह दौलत कमाई जाए, बचाई जाए, टैक्स बचाए जाए, किस तरह इक़्तिदार में पहुंचा जाए, कैसे साजिश की। यानी 24 घंटे इनके दिमाग में कोई ना कोई फतूर चल रहा होता है, जिसकी वजह से फिर जाहिर है टेंशन की वजह से, स्ट्रेस की वजह से फिर आपको शुगर भी होती है, आपको ब्लड प्रेशर भी होता है। खैर, मामला ये है कि ये इनको अब मुख्तलिफ जेलों में, और कहा यह जा रहा है कि इनको किसी से मुलाकात की इजाज़त नहीं। कुछ सियासी रहनुमाओं ने, अब मैं नाम लेकर मैं किसी को एम्बेरस नहीं करना चाहता, लेकिन कुछ सियासी रहनुमाओं ने ये रोना रोया है कि जनाब हमें अद्वियात नहीं दी जा रही, हम तो शुगर के मरीज़ हैं, ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं। मुमकिन है जेल के अंदर, मुमकिन नहीं, ज़रूरी है कि वो जेल के अंदर उनको ये सारी सहूलियात मुयस्सर की जाएंगी। दूसरी जानब मामला ये है कि पंजाब हुकूमत ने पंजाब भर की जेलों में 10,000 मज़ीद कैदियों की गुंजाइश पैदा कर दी है।
بیرکس خالی کروا لی ہیں، جیل میں گنجائش پیدا کر دی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے ورکرز یا پی ٹی آئی کے رہنما اگر بڑے پیمانے پر گرفتاریاں دیتے ہیں تو حکومت کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ اب معاملہ کیا ہوا؟ معاملہ یہ ہوا ہے کہ جو مختلف ہمارے سیاسی رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، جس طرح اگر آپ کو یاد ہو 3-4 دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پنجاب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے اور مرکزی حکومت کے ساتھ مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر یہ جیل بھرو تحریک شروع کرتے ہیں تو لاہور سے جو لوگ گرفتاری دیں گے یا لاہور کے جو رہنے والے ہیں، اب ضروری تو نہیں کہ جو لاہور سے گرفتاری دے گا وہ لاہور کا ہی رہنے والا ہے، جیسے اعظم سواتی نے لاہور سے گرفتاری دی، رہنے والے وہ مانسہرہ کے ہیں یا سیٹلڈ وہ اسلام آباد میں ہیں، تو یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ان کو کسی دوسری جیل میں منتقل کیا جائے، دوسرے شہر میں۔ اب ہوا کیا ہے؟ وہی بالکل جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا۔ اب ہوا یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں شاہ محمود قریشی، ان کو اٹک بھجوا دیا گیا ہے، یہ اٹک ہمارا۔ اور پی ٹی آئی کے جو سیکرٹری جنرل ہیں اسد عمر اور پنجاب کے سابق وزیر تعلیم تھے مراد راس، اسد عمر اور مراد راس کو ڈیرہ غازی خان بھجوا دیا گیا ہے۔ اعظم سواتی کو رحیم یار خان بھجوایا گیا ہے، اور سابق جو کچھ عرصے کے لیے گورنر رہے تھے وہ عمر سرفراز چیمہ، ان کو بھکر جیل میں بھجوایا گیا ہے، اور حضرت علامہ محمد اقبال کے پوتے جو مفکر پاکستان کے پوتے ہیں ولید اقبال، ان کو لیا جیل میں بھجوایا گیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کہا یہ گیا ہے کہ ساری رات ان کو سونے نہیں دیا گیا، کسی نہ کسی ہیلے بہانے ہو، جیسے شروع میں ان کو کیمپ جیل لاہور اور پھر کوٹ لکھپت میں رکھا گیا رات کو، اور ساری رات ان کو سونے نہیں دیا گیا، کوئی نہ کوئی ہیلا بہانہ ایسا استعمال کیا گیا۔ وہ جیل اتھارٹیز کے پاس بہت سے حربے ہوتے ہیں، اور صبح 9 بجے ان کو پریزن وینز میں یعنی قیدیوں کی گاڑیوں میں ڈالا گیا، اور اس کے بعد ان کو جو ان کی منزل مقصود تھی، اب 5-5 گھنٹے کا راستہ تھا، اور وہ جو پریزن وین یا جو پولیس والے جو تھے جو لے کر جانے والے تھے، ان کو یہ ہدایات دی گئی تھی کہ آپ نے راستے میں کہیں نہیں رکنا، آپ نے نہ کسی کے واش روم کے لیے کسی کو حوائج ضروریہ کی ضرورت ہے، آپ نے رکنا نہیں ہے سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے۔ اب آپ خود اندازہ کریں، پنجاب میں تو اب گرمی شروع ہوگی اور پریزن وین اے سی نہیں ہوتا، اس کے اوپر ٹین کی چھت ہوتی ہے، انتہائی تکلیف دہ وہ جو بینچ نما سیٹیں ہوتی ہیں، پیچھے ان کو جانوروں کی طرح ٹھوس کر۔ اور یہ بھی بتایا گیا کہ پنجاب سے جو 70-80 لوگوں نے گرفتاری دی ہے، ان میں سے 7-10 لوگ ان لیڈر حضرات کے ساتھ بھجوائے گئے ہیں، مشقتی کے طور پر، کمپنی کے طور پر، جو بھی آپ کہیں۔ اور اب پشاور سے بھی معاملہ شروع ہو گیا، ظاہر ہے راولپنڈی سے اور مختلف شہروں سے گرفتاریاں دی جائیں گی، لیکن اب تک جو جیل بھرو کی تحریک ہے، آپ یقین کیجئے یہ سارا پاکستان یہ کہہ رہا ہے، آزاد تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل وقت سے پہلے ہی اپنی موت خود مر چکی ہے، کیونکہ عمران خان غلطی پر غلطی کر رہے ہیں۔ ایک غلطی انہوں نے کی جو 25 مارچ کا لانگ مارچ، وہ پھر دوسری 26 نومبر والا لانگ مارچ، پھر سب سے بڑی غلطی پنجاب کی حکومت توڑ کر خیبر پختونخوا کی اسمبلی اور پنجاب کی اسمبلی توڑ کر، آج اگر وہ اسمبلیاں نہ توڑتے تو ان دونوں صوبوں میں ان کی حکومت ہوتی، لیکن آج وہ واویلا کر رہے ہیں کہ جناب ہمارے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ دہشت گردوں والا سلوک کیا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے جیل سسرال تو نہیں ہوتا، وہاں پر آپ کی خدمت کی جائے گی تو آپ کے ساتھ سلوک تو وہی ہوگا جو ماضی میں آپ اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ کرتے رہیں۔ تو یہ تھی جیل بھرو تحریک کی رویداد، جو بلکہ آنکھوں دیکھا حال۔ کچھ ایسی باتیں ہیں جو میں نہیں سمجھتا، وہ بلو دی بیلٹ ہو جاتی ہیں کہ کس طرح رہنما، کچھ سیاسی رہنما لٹرلی روتے ہوئے پائے گئے کہ جناب ہمارے ساتھ آپ لوگ یہ کیا زیادتی کر رہے ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔